बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सबसे पहले तो सैटर्न इन एक्वेरियस जो हुआ, जो अब तक रहेगा 2024 तक, 24 से थ्रू आउट 25 तक, उसके आज डिफरेंट वीडियो करने जा रहे हैं कि किन मौलाक, ड्राइवर नंबर भी कहते हैं इसको, बर्थ नंबर भी कहते हैं, जिस तारीख को आप पैदा हुए वो आपका जो नंबर होता है वो आपका ड्राइवर नंबर कहलाता है, मौलाक भी कहलाता है और बर्थ नंबर भी कहलाता है। डिफरेंट जैसे कहते हैं ना कि डिफरेंट अलूम में डिफरेंट उसको माना जाता है। मिसाल के तौर पे अगर कोई 16 तारीख को पैदा हुआ है तो उसकी 7 नंबर बनेगा, आप दोनों को ऐड करके सिंगल डिजिट में ले आएंगे। इसी तरीके से कोई 14 तारीख को पैदा हुआ है तो वो 5 होगा, 1 और 4 5। बस आपने इसको ऐड करना है। जब आप पूरी डेट ऑफ बर्थ को ऐड करते हैं तो वो आपका डेस्टिनी नंबर बनता है, वो आपका एंजल नंबर, डेस्टिनी नंबर और इसी तरीके से भाग्य नंबर, भाग्यांग कहते हैं वैदिक उसमें। तो हम बात जस्ट कर रहे हैं आपके ड्राइवर नंबर, मौलाक की या बर्थ नंबर की। उसमें अब इसमें जो सबसे पहला मैं समझता हूँ कि जो नंबर बेनिफिशरी रहेगा पूरा साल 2024 वो मौलाक 5 है, बर्थ नंबर 5 या ड्राइवर नंबर 5 है। 5 वाले जो कि 5 तारीख, 14 तारीख या 23 तारीख को जो लोग पैदा हुए हैं, ये उनको फ़ायदा देगा। उनके लिए किस्मत जो है उनके डिफरेंट फंसे हुए कामों में मददगार होगी, लक की सपोर्ट इनके साथ रहेगी और इनके जैसे कहते हैं कि इनके अच्छी सक्सेस हर तरफ से इनको मिलेगी। आप लोगों की वैसे मालूमात के लिए बता दूं कि हर दिल अजीज़ इमरान खान भी 5 नंबर ही हैं, इसीलिए ये साल देख लें कि उनके लिए बैठे तो जेल में है लेकिन हर तरफ से फ़तह ही फ़तह उनको नसीब होती गई। इसी तरीके से ये लव लाइफ में बहुत अच्छा रहेगा। इनके 5 नंबर वालों की बड़े करीब हो जाएंगे, बड़े खुल के बात करते नज़र आएंगे और इसी तरीके से अच्छी असूलों पे और बड़ी ज़बरदस्त रिलेशनशिप्स बिल्ड कर पाएंगे और इसी तरीके से मजबूत करेंगे अपने रिश्तों को 5 नंबर वाले इस इम्पैक्ट में जो सैटर्न एक्वेरियस में इनको दे रहा होगा। उसके बाद डिफरेंट जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ और इनको अपनी ख्वाहिशात पूरी करने का भी मौका मिलेगा, अच्छा ख्वाहिशात पूरी करने का जॉब प्लेस पे भी हर लिहाज से अच्छा होगा, सुपीरियर से अप्रिसिएशंस मिलेंगी। इसी तरीके से प्रमोशन और सैलरी हाइक्स भी पॉसिबल रहेंगे, बोनसेस मिलेंगे, वर्क हार्ड जो किया उसका रिटर्न मिलेगा। इसी तरीके से एनर्जेटिक और स्ट्रॉन्गर फील करेंगे इस टाइम में और स्टेबिलिटी नज़र आती है थ्रू आउट द ईयर। 5 नंबर इन तारीख में पैदा होने वाले जिनका ड्राइवर या मौलाक 5 बनता है। उसके बाद दूसरा जो नंबर बेनिफिशरी होगा वो 6 नंबर है। 6 नंबर जो है वो इस पीरियड के दौरान ये उनका ख्वाबों का पीरियड होगा, ख्वाब पूरे करने का पीरियड नज़र आता है और इसमें ऐसे आइडियल किस्म के दोनों रिलेशनशिप्स में होंगे, मियाँ बीवी हो, लव लाइफ या व्हाट्सएवर, बहुत ज़बरदस्त मजबूत रिलेशनशिप्स बनाएंगे बड़ी ईमानदारी से। वरना 6 नंबर थोड़ा सा, आपको पता है मैंने एक वीडियो में जिसमें हमने 6 नंबर की कार की बात की थी तो उसमें यही बताया था कि 6 नंबर की कार डांसिंग कार हो सकती है। लेकिन ये जो 6 नंबर है जो अब हम बात कर रहे हैं वो इस टाइम पे बड़ी ईमानदार हुए होंगे, ईमानदार इस पीरियड के दरमियान हो सकते हैं रिलेशनशिप्स को लेके। 15 24 6 ये इसी में इंक्लूड है और इसी तरीके से बड़े फैमिली मैटर्स में बड़े थॉटफुल नज़र आते हैं। उसके बाद फैमिली एनवायरनमेंट में बड़े एक फैमिली मेम्बर्स को बड़े खुश करते नज़र आते हैं और इसी तरीके से फैमिली इवेंट्स और बड़े यादगार इवेंट्स इनको इस साल में नसीब होंगे, मेमोरेबल होंगे वो। और इसी तरीके से चांसेस होंगे ट्रैवल के भी, कई न्यू प्रोजेक्ट्स के नतीजे में बाहर जाने के चांसेस होंगे। ये मीडिया की इंडस्ट्री के लोग ज़्यादातर 6 नंबर होते हैं क्योंकि ये वीनस का नंबर है। ये आपके मीडिया, ड्रामा, ये जितनी भी आपकी फ़िल्म इंडस्ट्री, ड्रामा इंडस्ट्री, मोस्टली ये लोग 6 के अंडर आते हैं, या कपड़े का काम करने वाले या आपकी ब्यूटी से रिलेटेड कोई भी
کام کرنے والے موسٹلی لوگ اس طریقے سے ہوتے ہیں. ٹاپ پوزیشنز پہ پہنچ پائیں گے اپنی اس کے دوران. اور اسی طریقے سے نیو بزنس اور اگر شروع کیا اس سال کے دوران تو وہ بڑا زبردست ان کو فروٹس دے گا. اسی طریقے سے اگر بات کریں انرجی سے بھرا رہے گا پورا سال ان کا. بڑا جیسے کہتے ہیں وہ دھچکے جیسے آ رہے ہوتے ہیں کئی دفعہ, کبھی کچھ اس میں تھوڑی سی 6 نمبر والوں کے لیے ردھم ہو سکتا ہے کہ رہے ایک ہی جیسا کچھ رہے لیکن اچھا رہے. اور اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر جاب پہ تھے یا کوئی ایسی پوزیشن کی پیک کو ٹچ کر سکتے ہیں اور جو اپنے کمپیٹیٹرز کو بڑا ٹف ٹائم دیں گے, مطلب ان کے گھٹنے لگوا سکتے ہیں اپنے کمپٹیشنز میں چیزوں میں. اور جو پھل ملنا تھا ہارڈ ورک کا ان کا پھل بھی ملے گا ہارڈ ورک کو لے کے. اس کے بعد جو تیسرا خوش نصیب بنتا ہے نمبر, وہ دلوں پہ ہاتھ رکھ لیجئے ناظرین, وہ ہے 7. 7 نمبر والوں کے لیے اچھا پیریڈ ہوگا, ڈیفرنٹ فیلڈز میں ان کے لیے سکسیسفل ہوگا. اور اسی طریقے سے اگر کوئی ریلیشن شپ ہو 7 نمبر والوں کا تو وہ ایک دوسرے کے قریب آنے کا اس سال موقع بن سکتا ہے. ان کو اچھی ایک دوسرے کے کلوزنس جیسے کہتے ہیں کہ اسٹرانگر بانڈنگ ہونے کا نتیجے میں, مطلب جیسے کہتے ہیں کہ اچھی بانڈنگ کے لیے بہت زبردست رہے گا. اوور آل ونڈرفل لو لائف کے لیے یا فیملی لائف کے لیے خواہشات ایک دوسرے کی پوری کرتے نظر آتے ہیں اور بہت زبردست ٹائم ہوگا ورک پلیس پہ. اور اسی طریقے سے اپنی جو کیریئر ہے اس کی پیک پہ ٹچ کرتے نظر آتے ہیں. اوور آل ہیپینس اور سیٹسفیکشن سے بھرا سال رہے گا. اس کے بعد نئی اسٹریٹجیز بناتے اس پیریڈ میں نظر آئیں گے, نئی اسٹریٹجیز بناتے نظر آئیں گے. اور ڈفرینٹ جیسے کہتے ہیں کہ ڈفرینٹ سائڈ سے پروفٹ آنے کے بھی چانسز ہوں گے, کیونکہ جیسے کہتے ہیں کہ سیٹرن کی ان پہ اس سال بہت زبردست جیسے کہتے ہیں امپیکٹس ہوں گے. اور ٹف ٹائم یہ بھی دیں گے اپنے کمپٹیٹرز کو, اور اپنے کمپٹیشنز میں بہت اچھا پرفارم کرتے نظر آتے ہیں 7 نمبر جو ہے. اس کے بعد آج جو لاسٹ اینڈ فائنل نمبر جس کی ہم بات کریں وہ 8 نمبر. ویسے بڑے ڈیلیز سے بھرا نمبر ہے لیکن سیٹرن کا ہی نمبر ہے, سیٹرن ہی اس کو رول کرتا ہے. جو اس میں بورن ہوئے ہیں 8, 17 اور 26 والے, ان کے لیے بھی اچھی لو لائف لا رہے ہیں, اچھی انڈرسٹینڈنگز بلڈ ہوں گی, ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملے گا. اور اسی طریقے سے اچھے مضبوط رشتوں کو مضبوط کر پائیں گے 8 نمبر والے. اور اسی طریقے سے کوئی ٹرپ ٹریولنگز بھی کرتے نظر آتے ہیں اپنے اسپاؤس کے ساتھ یا اپنے لو پارٹنر کے ساتھ. اس کے بعد ان کی جو اوور آل مطلب کوالٹی ٹائم ود ان دا کپل نظر آتا ہے 8 نمبر والوں کے لیے. اور کام کی جگہ پہ ریکگنیشن ملے گی ان کو بھی اس پیریڈ میں, کوئی ان کی جو محنت ہے اس کا پھل ملے گا. اسی طریقے سے پروموشن جابز میں مل سکتی ہے, بزنس پروفیشنل کو کئی کاروبار کے مواقع مل سکتے ہیں, ہیوج پروفٹس آ سکتے ہیں. اور ہم نے میرا خیال ہے کار کے نمبر پہ بھی جب 8 نمبر میں اس میں بات کی تھی پروگرام میں, تو 8 نمبر کا گھر اور 8 نمبر کی کار کسی بہت بڑے انڈسٹریلسٹ کی ہوتی ہے, اور کوئی بہت بڑا آدمی ہوتا ہے, کوئی چھوٹا بزنس مین نہیں ہوتا, ہیوج بگ جائنٹ. اور یہ بھی اپنے کمپٹیٹرز کو 8 نمبر والے اچھا ٹف ٹائم دیتے نظر آتے ہیں, نیو پلانز کرتے نظر آتے ہیں بزنس کو لے کے. اور اگر ان کی ہیلتھ کی بات کی جائے تو ہیلتھ وائز بھی ان کے لیے بہت اچھا رہے گا. اور یہ ٹائم 8 نمبر والوں کے لیے بھرپور اچھی ہیلتھ, اچھی چیزوں کو لے کے ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے 8 نمبر کی جب بھی ہم بات کرتے ہیں یہ ڈیلیز کا ہوتا ہے, اسی لیے ڈیلیز کا یا دیری کا, یا اس میں سکسیس لیٹ آتی ہے, شادیاں لیٹ ہوتی ہیں 8 نمبر کی. 8 نمبر کو
عموماً جو ہے وہ بڑا ڈیلیز کا سامنا رہتا ہے، لیکن پھر بھی ان کو پھل ملتا ہے، اور ان کو اگر نہ ملے پھل تو 38 کی ایج کے بعد جو سیٹرن کی ایج ہوتی ہے اس میں 8 نمبر والوں کو مل ہی جاتا ہے۔ تو یہ اوورآل سیٹرن ان ایکویریس کے ان ملانک یا ان ڈرائیور نمبرز یا ان برتھ نمبرز کو فائدہ تھا۔